के कायल हैं, तो इनको भी थोड़ा सा अल्लामा सयूती का कलाम पढ़ के सुनाएंगे। जी जी बिल्कुल, और मेरे पास अरबिक में मौजूद है, अगर किसी दोस्त को चाहिए तो मैं वो व्हाट्सएप कर दूंगा अरबिक जो है ना उनका। कि शेख वैसे हमने तो अपने मुसलमान भाइयों को सुनानी है, वो कैमरा भी मेरे पास होता है, अगर कोई कहेगा दिखाओ तो उसको वो तहरीर भी दिखा देंगे कहाँ से हम पढ़ रहे हैं इंशाल्लाह। अगर किसी को किताब चाहिए होगी उसको किताब भी भेज देंगे, अल्लाह उसकी हिदायत करे, रहनुमाई करे। हाँ इंशाल्लाह, मैं आपको असल अरबी का नुस्खा भेज दूंगा व्हाट्सएप में, ठीक है। ठीक है शेख। अच्छा मुफ्ती साहब, जी जी ये सवाल करते होते हैं ना कि भाई पहले तो वफात होती है और फिर रफ़ा होता है, तो अब अगर ये आयत पढ़ते हैं तो इस आयत के मुताबिक ये सबसे पहले क्या बना रहे हैं? नबीयीन, फिर क्या बना रहे हैं? सिद्दीकीन, फिर शुहदा और फिर सालिहीन। अब देखें, ये पहले नबी बना रहे हैं, उसके बाद सिद्दीक बना रहे हैं, यानी कि इनकी नबूवत के लिए सिद्दीक होना लाजमी नहीं है। ठीक, एक बात। दूसरी बात, तरतीब वाइज अगर चलें तो शहीद सालीन से पहले बना रहे हैं, तो एक बंदा जब उस स्टेज पे पहुंचेगा वो तो शहीद हो जाएगा, साले तो वो बन ही नहीं सकेगा। मीठू भाई, हाँ जी, इस दलील को ना पेश करना, क्योंकि ये दलील के अंदर आपकी दो चीज़ों के अंदर उभाम है। एक तो वहाँ पे जो तरतीब लिखी हुई है वो मर्तबे के हिसाब से लिखी हुई है, मर्तबे जो बुलंद है। दूसरी, अगर आपने इसमें इतराज़ ही करना है ना, तो मैं आपको इतराज़ बता देता हूँ। इस आयत के अंदर लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है नबीयीन का। अब ये मुफ्ती जवेद भी आपको बता देंगे और अबू रफ़ी भाई भी बता देंगे कि ये जमा का कौन सा सीगा है, कि ये मतलब दो बंदों के लिए है या किसके लिए है, एक के लिए तो नहीं है। तो अगर तो इस आयत से कोई नबूवत जारी कर रहा है तो फिर सिर्फ एक नबी का वादा नहीं है यहाँ पे। अव्वल तो यहाँ पर नहीं हो सकती ना। मैं देखें मेरी बात सुने, जो है ना नबीयीन ये जमा है, ठीक है, समझे ना बात को। अब जमा है तो ये तो इसके कायल ही नहीं है, ये तो मिर्ज़ा का दिन तो कहता मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे अलावा किसी को ये ओहदा मिला ही नहीं। पॉइंट है कि वो जो कह रहे हैं ना, एक की खुशखबरी दी थी, एक की खबर दी हुई है, एक की खबर दी हुई है। भाई मेरी वो बात खबर जो आप इस आयत से अगर निकालेंगे तो इस आयत से तो खबर नहीं निकल रही, इस आयत से तो एक से ज्यादा की खबर बनती है। देखें मेरी बात सुने। अब देखें इसमें तो इसमें अब जब ये कोई भी इताअत जो करेगा, ठीक है, इताअत तो औरत भी करती है, ये तो हुक्म आम है ना सबके लिए। अबू रफ़ी भाई और मुफ्ती साहब, और मेरे भाई इस आयत के मुताबिक अगर ये नबूवत पा रहे हैं, खाली औरतें नहीं, इसमें तो आपको मुखन्नस भी फिर शामिल करने पड़ेंगे, मुखन्नस भी बन सकते हैं। वही तो देखें मेरी बात सुने ना कि वो भी शामिल करने पड़ेंगे। तो वो अब ये कहते हैं कौन सी औरत नबी बनी है? ओ भाई, जो मुसलमान कज़ाब की बीवी थी उसने तो इसी आयत पे वो किया था कि भाई जो खातम नबीयीन वाली आयत है कि वो उस पे तो चलो मर्दों के लिए नबूवत खत्म हुई, औरतों के लिए तो नहीं हुई, तो मैं अब नबी हूँ। तो ये चीज़ें जो है ना, ये फुलिश क्वेश्चन होते हैं। या बाज़ दफ़ा ये पूछते हैं मुफ्ती साहब और अबू रफ़ी भाई, हाँ जी ईसा सल्लल्लाहु जब आएंगे नीचे और वो आयत पढ़ेंगे बार रफ़ा ले, वो तो नीचे होंगे, वो पढ़ रहे होंगे, मैं ऊपर हूँ। यार ये अजीब तरह के ये अजीब ये जाहिल और ऐसी आयतें बहुत हैं जो मसलन जो वाक़यात गुजर चुके हैं मगर अभी तक हम पढ़ रहे हैं। जी बिल्कुल ऐसा ही है। ऐसे तो ये तो कुरान का उसलूब है ना भाई। बिल्कुल, वो आयत पूरी हो जाएगी उसकी जो है तो अपनी। सवाल है, मैं भाइयों की जी आमिर भाई आप कर सकता हूँ, क्योंकि सब मुझसे मोज़ेज़ और मुफ्ती साहब बैठे हुए हैं, कि आशिक़ रसूल कहना क्या गलत है? आमिर भान भाई, ये एक किस्म का ना आप समझिए फ़क़ही मसला है। कुछ दोस्त जो है ना, कुछ दोस्त वो इस मसले के ऊपर कहते हैं कि लफ्ज़ जो है ना आशिक, इसकी जो इस्तेमाल है वो क्योंकि मियाँ बीवी भी नहीं, मर्द और औरत के ताल्लुक की निस्बत ये ज़्यादा मशहूर है, इसलिए हमें इश्क की बजाय हुब का लफ्ज़ इस्तेमाल करना चाहिए। हुब रसूल या अल्लाह के रसूल से मोहब्बत, इसका लफ्ज़ इस्तेमाल कर। लेकिन यहाँ पर मसला ये है, देखे फैज भाई, मोहब्बत का भी यहाँ पर मसला ये है, यहाँ पे मसला ये है कि चले एक तो बंदा ना कि किसी को इससे वाकफियत है नहीं, मेरी बात सुनिए, एक तो मसला है ना कि किसी को जुबान से वाकफियत है नहीं,
نہیں یار بھائی دیکھیں نا، استعمال کا لفظ، استعمال اس کا یعنی یہ لغو کی طرف زیادہ جاتا ہے، عشق اور عاشق اور میں تیرا عاشق ہوں اور یہ وہ، تو اس وجہ سے پھر میرا خیال منع کرتے ہوں گے. زیادہ استعمال کیا جاتا ہے مرد کے. یہ ہے عامر بان بھائی، چاہیے یہ تھا کہ ہمارے پیر حسکانی بھائی جن کو ہماری اردو زبان اور اس چیزوں کے بارے میں اتنا معلوم نہیں ہے، ان کی خدمت میں عرض کر دیا جاتا اچھا اس کو کہ اردو نہیں حضرت یہ جو آتی لفظ یار، فیض استعمال بھائی کیا کس جا طرح رہا کی ہے. آپ نے بات کر دی ماشاءاللہ کہ اس کو اردو نہیں آتی، اردو میں سارا دن وہ بات کرتا ہے. وہ نہیں سن تو لینا میری بات، نہیں پتا نا ان کو کئی لفظ اردو جی کے جی نہیں پتا. لیکن جو شخص وہاں پہ لیڈر بنا ہوا تھا نا، انچارج بنا ہوا تھا، اس کو چاہیے تھا ان کو بتاتے کہ استاد محترم یہ جو عشق استعمال ہو رہا ہے یہ مرد عورت والا عشق نہیں ہے، یہاں ان سے خالصتاً اس لفظ سے مراد یہاں پر جو لی جا رہی ہے وہ حب رسول ہے. تو آپ اس چیز کے اوپر تھوڑی توجہ دیں. لیکن انہوں نے نہ ان کو سمجھانے کی کوشش کی، نہ ڈیفیوز کرنے کی، بلکہ انہوں نے اس چیز کی طرف توجہ ہی نہیں دی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بات ہے اس کو ایکسپلین کر دیں. انہوں نے اپنا فل دار و مدار رکھا کہ چپ کر جو مجھے اپنی تقریر کرنے دو، جو میں مسلمانوں کو بدنام کر رہا ہوں نا، جو میں نے مسلمانوں کی اس وقت الزام تراشی کی مہم شروع کی ہوئی ہے، اس کے بیچ میں کوئی نہ بولے. وہ تو اس پیر صاحب کو بھی چپ کرا رہے تھے، پپو کو بھی چپ کرا رہے تھے، جو بول رہا تھا اس کو چپ کرا رہے تھے کہ سارے نیچے اتر جاؤ، مجھے بس مسلمانوں کو اس وقت بدنام کرنے دو، گالی بات ثابت کرنے دو، مسلمانوں کو عیدی کے جھولوں سے اٹھایا ہوا کہنے دو، مسلمانوں کی ماؤں کو برا کہنے دو، مسلمانوں کے اولیاء کے متعلق کہنے دو کہ انہوں نے ان کی ایسی تربیت کی ہے. یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ ثانوی تھیں، یہ بعد میں بھی حل ہو سکتی تھیں. مین مسئلہ تھا کہ جہاں پر استاد محترم سمجھ نہیں رہے بات کہ یہ عشق کس سینس میں استعمال کیا جا رہا ہے، ان کی خدمت میں بات عرض کی جاتی کہ بھائی یہ عورت مرد والے عشق کی بات نہیں ہو رہی. باقی میں نے آپ کو بتایا، جس طرح شیخ نے بتایا کہ یہ فقہی مسئلہ موجود ہے. کچھ لوگ اس لفظ سے اجتناب کے بارے میں کہتے ہیں، جن کا بات اسی لیے ہوتی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ لفظ کیونکہ استعمال مرد عورت سے ہی ہوتا ہے. لیکن جو استعمال کرتے ہیں وہ کہتے ہیں یہاں پر ہماری مراد مرد عورت والا عشق نہیں ہے، بلکہ ایسا عشق ہے جو بندہ اپنی ماں سے بھی ہوتا ہے. کئی لوگ ماں کا عاشق ہے، کئی لوگ کہتے نہیں ہیں کہ اگلا اپنی ماں سے بہت محبت کرتا ہے، اس کو ماں کا بہت احترام ہے، پیو کا عاشق ہے، اپنے والد کا بڑا عاشق ہے، بڑے دادے کا بڑا عاشق ہے. اس سے یہ عورت مرد والا تو مراد نہیں ہوتا. مردوں کے درمیان جب بات ہو رہی ہو تو یہ مرد عورت والی بات نہیں لی جا سکتی. یہ پوائنٹ ان کو تھوڑا سا کلیئر کرنا چاہیے تھا میرے نزدیک. لیکن انہوں نے اس کو کرنے کی بجائے اپنی ذاتی جو وہ لڑائی لڑ رہے تھے نا مسلمانوں سے، اور مسلمانوں کے خلاف الزام تراشی کی جو اپنی ذاتی انہوں نے مہم چلائی ہوئی تھی، انہوں نے اسی کو ترجیح دی. وہ کلپ میری ویڈیو پر لگا ہوا پروفائل پہ، اگر کسی نے جا کے دیکھنا ہے تو دیکھ لے. اگر میں غلط بات کر رہا ہوں تو مجھ سے پلیز اختلاف کریں، لیکن اگر میں صحیح بات کر رہا ہوں تو ان تک جن تک میری جن لوگوں کی ان تک رسائی ہے ان کو سمجھائیں کہ آپ کو یہاں پر خاموش نہیں رہنا چاہیے تھا. آپ کو یہاں پہ پیر صاحب کو بات ایکسپلین کرنی چاہیے تھی. اس کی بجائے آپ نے وہ مدعا ہی نہیں چھیڑا، اور آپ نے مسلمانوں کے خلاف اور کریکٹر اساسینیشن جو آپ کی ہے یہ بڑی گھٹیا حرکت ہے. اور اوپر سے اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں میں ختم نبوت کا مجاہد ہوں. ختم نبوتوں کے مجاہدوں کی یہ زبان ہوتی ہے. اوپر سے آپ کہہ رہے ہیں ہم ختم نبوت کی لائیو ہے. ختم نبوت کی لائیو کے اوپر مسلمانوں کے ہی اوپر یہ پڑھا جاتا ہے کہ جاؤ جا کے صلاۃ و سلام اٹھاؤ. وہ ان کو کہیں ابو رفیع بھائی دکھائیں کہاں پر لکھا ہوا ہے اسمبلی کی کارروائی میں ہر جگہ صلاۃ و سلام. اس بھائی کو تو یہ بھی نہیں پتا بیوقوف آدمی کو کہ اس چیز کے اوپر روکا گیا ہے اسمبلی میں. ہاں ابو رفیع بھائی کہیں بھی نہیں کہا مرزا ناصر نے، مرزا ہاں تو یہ کیوں جھوٹ بولا اس نے، کیوں جھوٹ بولا؟ معلومات نہیں ہوگی نا، میں نے سنا ہاں نہیں. تو پھر جب معلومات نہیں ہے، اتنا بڑا دعویٰ کر کے مسلمانوں کو تم کہہ رہے ہو جاؤ جا کے ادھر سے مٹاؤ، لانتے پڑھ لو لانت. آپ سے وہ ایک دفعہ کلپ تو سنیں ابو رفیع بھائی، آپ کا دل نہ دکھی ہو تو مجھے کہنا. مجھے اللہ کی قسم، حالانکہ میں یہ لفظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے استعمال خود نہیں کرتا، میں حب رسول کا ہی لفظ استعمال کرتا ہوں، لیکن پھر بھی مجھے ان پیر صاحب کی بات کے اوپر جو انہوں نے ایکسپلینیشن نہیں دی اور آگے الٹی ایک جھوٹی بات بنا کے اپنے صلاۃ و سلام کو جائز قرار دینے کے لیے اسمبلی کی کارروائی پہ بھی جھوٹ باندھ دیا. مجھے اس کے اوپر ان کے اوپر شرم آئی، اور اس سے ان کا پول بھی کھلا کہ ان کی اصل میں ایک نالج کتنی ہے. میں آپ کو جب کہتا ہوں نا یہ چھکا ہے، آپ اس کو ختم نبوت کا بہت بڑا مجاہد سمجھتے ہیں، یہ مجاہد نہیں ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے کسی چیز کا. یہ بس روحانی خزائن کی 23 جلدیں پڑھ کے اپنے آپ کو پتہ نہیں سمجھ لگ گیا کہ اس کو ساری قادیانیت اور سارا رد اور ہر چیز کی سمجھ آ گئی ہے. ایسی بات نہیں. یہ شخص مجبور ہے، اس کو تو نئی موان حوالہ نہ دے، میں حوالہ نہ دوں، خلیفہ وقت حوالہ نہ دے، تو یہ تو 1 منٹ بات نہیں کر سکتا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو کل گستاخی کی ہے نا،
जितनी इन्होंने गुस्ताखी की है, खुदा की कसम कोई मुसलमान होता तो ये टिक टॉक से निकाल के इसका सिर अंजाम भी तो पाया है ना आमिर वान भाई, उसका अंजाम भी तो पाया है ना, फिर मुसलमानों से सुना भी तो है 2-3-4 घंटे। मैं चला गया था मुफ्ती मुबशर साहब की लाइव के ऊपर, मुफ्ती मुबशर साहब बहुत बात कर रहे थे, लेकिन 100-150 लोग जमा हुआ था शाहिद भाई की लाइव के ऊपर, उन्होंने सारों ने ये बात सुन के लानते ही डाली है ना, और क्या किया। तो क्या फायदा हुआ, आप मुझे बताएं, अगर ये अपने मसलक की भी, मसले के अहल हदीस की भी नुमाइंदगी कर रहे हैं, तो यहाँ अपने आपने मसल के अहल हदीस को फायदा पहुंचाया या नुकसान पहुंचाया। और अगर आप खत्म नबूवत की नुमाइंदगी कर रहे हैं, तो इस तकरीर में झूठ बोल के, ये जो सलातो सलाम को अपने जायज़ करने के लिए आपने झूठ बोला है, इसके ऊपर आपको क्या कोई अल्लाह का खौफ नहीं आता, कोई आपको शर्म नहीं आती। माफ़ी मांगनी चाहिए इनको पब्लिक के अंदर कि हाँ भी मैंने ये बात अपनी बोंगी जो मारी है अपने जहालत में मारी है, ना मैंने कभी कार्रवाई पढ़ी है, ना मुझे पता है, मैंने वैसे ही जेहन में एक तुक्का मारा और सोच लिया। ये नहीं पता था कि वहाँ पे पढ़े लिखे लोग बैठे हुए हैं जो पकड़ लेंगे इस चीज़ के ऊपर, और ये लोगों को ब्लॉक भी इसीलिए करता है। इस तरह मैंने इसको अबू रफ़ी भाई 3-4 ब्लंडरों से पिछली दफ़ा भी रोका है कि ये आमिर साहब ये आप गलत बात कह रहे हैं, आमिर साहब ये गलत बात कह रहे हैं। वो उसको तप चढ़ जाती है कि भाई लोगों के दरमियान मुझे तुम क्यों गलत कह रहे हो, मेरी तोहीन हो गई है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हाँ, तो जो नबी की फैज़ में तौहीन होती है उनकी वो समझ नहीं आ रही इनको, कुत्ती के बच्चे। नहीं देनी मेरे प्यारे भाई, उलमा इकराम यहाँ पर बैठे हैं, उनका इहतराम कर लें मेरे प्यारे भाई। बगैर गाली के भी तो एहतजाज किया जा सकता है मोहम्मद भाई, बगैर गाली के एहतजाज करें। चलें इनको तो छोड़ें। शेख अबू रफ़ी भाई, वो इसी टॉपिक के ऊपर जो आप बात कर रहे थे मेरे आने से पहले, प्लीज उसी को आप लोग कंटिन्यू करें। जज़ाकल्लाह। जज़ाकल्लाह, मुझे जवाब मिल गया अपने भाइयों से, अल्लाह ताला हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो मुझे इजाज़त दे। ओके हाफिज़। मैं सिर्फ ये सवाल करने आया था कि कहते ना आवाज ब्रेक हो रही सलाम मैं इसलिए नहीं रोकता कि ये ठीक है, इसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, इससे कुछ नहीं होता। उसको ये नहीं पता कि नबी ज़माने में नहीं किसी को इजाजत थी इस तरह पढ़ने की। उसके कत्ल क्यों किया गया नवासा, वो जो मुसलमा का वो जो एलची था, उसको अबू ज़र गफ़ारी ने, अबू ज़र गफ़ारी शहीद था कि अब्दुल्लाह इब्न मसूद, सॉरी अब्दुल्लाह इब्न मसूद ने क्यों उसको शहीद किया, कत्ल किया, सॉरी कैसे तुमने जो उसके बारे में क्या अकीदा है, उसका अकीदा सुन के उन्होंने उसको किया कि उसने तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हें छोड़ दिया था कि तुम एलची थे, आज तुम एलची नहीं हो, अकीदा तुम्हारा वही है। और उनके वो लोग जिन्होंने माफी मांग ली उनको तो माफ कर दिया गया, इस शख्स को माफ नहीं किया गया, क्योंकि इसके मुतल्लिक़ अल्लाह के नबी के साफ अल्फाज मौजूद थे कि ये जो तुमने बकवास तौहीन यहाँ पर की है, अगर तुम एलची ना होते तो मैं तुम्हें कत्ल कर रहा था। और वो जब नहीं था तो फिर वो सहाबा इकराम ने वो अमल किया। तो मैं म्यूट करता हूँ, आप लोग बात करें। सॉरी अगर मेरे से कोई सख्त बात सुन ली है उलमा इकराम तो मैं माफ़ी चाहता हूँ। मेरे इस वक्त जज्बात थोड़े मजरूह हुए हुए हैं, बहुत ज़्यादा मजरूह हुए हैं। जी नहीं, मैं आमिर नज़ीर साहब से बात हुई तो मैं बताऊंगा उनको कि असम्बली की जो कार्रवाई है ना, वो मैंने 2007 में अपलोड की थी पूरी, तकरीबन 45 वीडियोस हैं मेरे यूट्यूब पर, जो मौलाना अल्लाह वसाया की जो किताब है ना उसमें से मैंने पढ़ के, मुझे कहीं भी नज़र नहीं आया बल्कि जब शुरू किया गया था तो उसको रोका भी गया था, ये भी दर्ज है। बल्कि जब ये उसने कहा कि हम अहमदी, तो उस पर मौलाना मेरा ख्याल हज़ारवी साहब ने एतराज़ किया था कि इनको कहें कि अहमदी अपने आप को न कहें, अहमदी हम हैं, ये अहमदी नहीं है, ये कादियानी है। ये भी एतराज़ उठाया गया था कि उसको मना किया था कि अपने आप को अहमदी। दफा मैंने इनको कादियानी मरज़ई, या अगर वो मुझे मैं मिर्ज़ा हुकुम कादियानी के पैरोकार कहता हूँ। मैंने इनको कभी ज़िंदगी में अहमदी नहीं कहा। एक दफ़ा मुझे किसी जगह 25 साल का रिकॉर्ड के अंदर दिखा दे कि मैंने इनको अहमदी कह के पुकारा। और इसी वजह से ये जो आप बता रहे हैं ना, ये इनका अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या लेना देना, ये तो गुलाम अहमद को मानते हैं। बिल्कुल हाँ, मैंने उसकी तो मिर्ज़ा नासिर की तो कोई इज्जत नहीं। शेख वो जरा जारी रखिए, जो वीडियो भाई आपसे पूछ रहे थे नुज़ूल ईसा वाली बात, उसके ऊपर थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन करें जारी। जज़ाकल्लाह।
مفتی صاحب اس پہ بات کریں. پتہ نہیں کیا سوال تھا یہ دبئی کا, مفتی صاحب بتائیں گے. میں بات اس لیے نہیں کر سکتا کہ جس روم میں میں ہوں سارے ساتھی سو رہے ہیں. یہاں دبئی میں 1 سے لے کر 4:30 تک آرام ہوتا ہے, اس لیے صرف سن رہا ہوں, بات نہیں کر سکتا. اور مفتی محمود صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے منع کر دیا تھا کہ بالصلاۃ والسلام اس کے ساتھ نہیں لگانا ہے آپ نے. جزاک اللہ. ہاں نہیں, وہ بالکل منع کیا گیا تھا مرزا کا نام لے کر اس پر صلاۃ سلام پڑھنا منع کیا گیا تھا, یہ نہ کریں. بلکہ میں نے بتایا نا کہ احمدی جب اس نے اپنے آپ کو کہا تو اس پر بھی اعتراض کیا گیا تھا. آپ اپنے آپ کو احمدی نہ کہیں, ہم ہیں احمدی. تو ان کو تو پابند کیا گیا تھا. اور جیسے جیسے حوالے پڑھتے جا رہے تھے اسمبلی ممبران استغفار پڑھ رہے تھے, استغفر اللہ توبہ توبہ, ایسی باتیں کہی ہیں مرزا نے. اور یہ کہتے ہیں کہ مرزا یہ کہتے ہیں کہ اسمبلی کی کارروائی چھپ جاتی تو آدھا پاکستان ہو جاتا قادیانی. اس وقت ایک اسمبلی ممبر بھی نہیں ہوا بلکہ چپڑاسی بھی نہیں ہوا قادیانی, جنہوں نے کارروائی سنی اور دیکھی, اپنے آنکھوں سے دیکھی, کانوں سے سنی. ان میں سے تو کوئی متاثر نہیں ہوا تھا. جی مفتی صاحب آپ بات کریں.